औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी शोहरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो देखें आज माशाल्लाह से चौथा रमज़ान मुबारक का रोज़ हो चुका है, चौथा रोज़ा है। अल्लाह ताला सबके जो लोग रोज़े रख रहे हैं, नमाज़ें पढ़ रहे हैं, कुरान पाक पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला उनका कबूल व मंजूर फरमाए। जो नहीं रोज़ा रख सकते अल्लाह ताला उनको मुआफ़ फरमाए और वो अपने जो अल्लाह ताला का हुक्म है उसके मुताबिक लोगों को रोज़ा रखवा दें या फ़िदिया है वो दें। अल्लाह ताला हम सब पे आसानियाँ पैदा करे और सेहत तंदुरुस्ती वाली शिफाई कामला ज़िंदगी अता फरमाए। मेरी कल इतनी तबीयत ख़राब होगी बहुत ज़्यादा, तो दवाइयाँ शवाइयाँ खा के अबीरा की भी तबीयत ख़राब, उसको भी ड्रिप लगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह ताला ने शर्फ दिया रोज़ा रखने का। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी मैं वीडियो देख रही थी अली वीर की, जहाँ बड़ा औखा सा थंबनेल लगाया, जहाँ रो रहे हैं, परेशान है और सुबह सैरी कर रहे हैं, साग और जो है मक्खन पराठे उसके साथ जहाँ बात कर रहे हैं। फिर उसके बाद ये हुआ कि उन्होंने कहा कि कल हम रोते रहे हैं और रात को हमने अफ्तारी भी नहीं बनाई, बस जो था उससे खाना पीना कर लिया। तो वो गुड़िया को लेके हुमैरा गोदी में बैठी हुई थी और कह रही है इस गुड़िया को देख के मुझे इतना रोना आया, इतना रोना आया। तो देखें जब किसी चीज़ का आपको मिल जाता है ना मुतबादिल, तो फिर बंदे को हो जाता है थोड़ा सा ना कि चले। अब पहली बात तो पता है अपनी औलाद है ही नहीं, दूसरा बात ये है कि वो बच्ची आके नहीं रुकी या नहीं रही, फिर तीसरा ये है कि मुनव्वर वीर ने इतना अच्छा मशवरा दे दिया जो हम लोग भी आपको कह रहे थे कि ऐसा फ़ैसला करो जिसमें कहते अल्लाह ताला वही वाहद हस्ती जो दे के पछताता नहीं। तो इंसान भी वही है जिस तरह जिसका कोई नहीं है तो उसके ऊपर अगर सर पे हाथ रखते हो अल्लाह राज़ी होगा और उसका कोई तकाजा भी नहीं करने वाला होगा कि आप हमें बच्चा दे दे या आपने इतना पैसा लगाया, जो भी है आपने ज़ाहिर है इतनी मोहब्बत से जो उसकी परवरिश करेंगे, तो जब कोई मांगेगा तो दिल दुखेगा, जिस तरह अबू है तो वो सीन नहीं होगा। तो इससे बड़ी तो और कोई बात ही कोई नहीं है। फिर वहाँ कह रहे हैं अली वीर कह रहा है जी दोवा घरों फोन करके आख दे कि उन्होंने कोई तंग ना करे, हिबा नूं बच्ची है उधर जाती है तो हमजा तो फ्याज उन्होंने तंग करते हैं, तेनों असीं छड्ड के आने तू चंगी नहीं की है। क्योंकि अभी उनके मुँह से तो मैंने कुछ नहीं सुना, वो तो कहते हैं ना हग्या मुतिया दसना, तो वो उन्होंने तो कोई ऐसी बात नहीं की, लेकिन उन्हें कमेंट आ रहे थे कि उधर वो मतलब कि हुमैरा और अली रो रहे हैं और आप लोग इधर किसी ने उनके लिए कोई बात नहीं की। या जिस तरह रात को फेस रिवील किया सब ने, पूरे ख़ानदान ने बैठ के खुश होके इसलिए लोग पे कमेंट करते हैं। तो उस वजह से फिर अली वीर ने कहा कि उधर वो तंग करते, क्योंकि तंग कर रहा था उसको रोज़े के लिए, तो तुमने रोज़ा रखा है तो रोज़े में तुमने खाया जिस वजह से तुम रिलैक्स फिर रही हो। फिर मैंने कहा नहीं मैंने खाया कुछ नहीं है। तो वो अपनी दादी और खाला के साथ काफ़ी अटैच है। वो जो हमला है वो तो मुझे लगता है इधर आई नहीं है, कुछ वो दादी के साथ गई हैं जहाँ जाके वो धनिया वगैरह और ये सारी चीज़ें तोड़ के लाई हैं। तो वहाँ से काफ़ी लंबा चौड़ा वो चक्कर कर कट के आई हैं, जहाँ फिर वो आके इफ्तारी बना रही हैं दादी के साथ बैठ के दादी का रोज़ा नहीं है, चटनी बना के तो आप नमक चखो। तो वहाँ अली वीर कह रहा उधर जो आसिया और जो है उसका लोगों ने टारगेट किया ना, आसिया को भी और जावेद को भी, तो फिर कह रहे उधर आसिया जावेद उसको डांट रहे हैं, तंग कर रहे हैं कि तू चंगी नहीं की उन्होंने नाल तो तेन उसे छड्ड के आने ये वो। तो फिर कहते मेरा कहती है कि मैं क्या तो अपनी सारिया चीज़ां ले लै, मैं पैक करके दे देनी हाँ। तो इन्हें कहा नहीं पुप्पो मैं कुछ भी नहीं लेना, तो लोग मैंने गल्लां करनगे कि ना चीज़ां लैन आई थी। अली वीर ने कहा नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, अगर वो समझदार होती या होशियार चलाक होती तो वो लंबी सोचती तो कभी वापस न जाती। बिल्कुल बात ये अली वीर की सही है कि अगर वो बड़ा कोई होता ना, कोई 12, 14, 15 साल का बच्चा जो अपना अच्छा बुरा समझ सकता, अभी तो वो छोटी बच्ची है, पता नहीं अब 9 साल की है 10 साल की मुझे नहीं पता, तो लेकिन अभी उसको दुनियादारी का नहीं पता, अभी उसको रिश्तों की पहचान थी, माँ बाप से मोहब्बत। नहीं तो कोई या बहुत छोटा बच्चा एडजस्ट होता है या फिर कोई थोड़ा समझदार होता है जिसको बालग जिसको पता होता कि कल को ये सारी जायदाद मेरी होगी, इतना पैसा दिला रकबा घर बार,
تو اگر اولاد ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتی تو میں ہی ہر چیز کا مالک ہوں نا، یا مالک بچی ہے یا بچہ. یہ بات علوی نے بالکل 100% صحیح کہی ہے کہ اگر وہ اتنی چلاک سمجھدار ہوشیار ہوتی تو ایسا کبھی نہ کرتی، وہ ادھر ہی ٹک جاتی. لیکن بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو بیچاروں کو تو جو کہا گیا انہوں نے وہ کر دیا. کہا ہے کہ پھپھو کے گھر جانا، اس کو اماں ابا کہنا، تو اس نے کہہ دیا. جب کہا کہ واپس جانا تو پھر وہ واپس آ گئی، کیونکہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہی ہے. باقی اللہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھلے صاحب اولاد کرے. پھر علی نے کہا کہ میرا پینج کریے آپ پانچ تن پا کے دروازے جائیے تو کہیں نہیں خالی آیا. تو خالی تو کبھی کوئی جہاں عمرہ کرنے گئے تھے وہاں بھی نہیں آیا. کہتے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے مقدر میں لکھ دی جاتی ہیں، اور وہ کہتے ہیں نا وہی اللہ ہمارا دے کے بھی آزماتا ہے اور لے کے بھی آزماتا ہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمارے لیے شاید نہ صحیح ہوں، وہ ہمیں نہیں مل رہی. تو اس لیے یہ تو پھر اللہ پاک نے اگر ہمیں نوازنا ہے نا تو یہاں بیٹھے بھی نواز دینا ہے. کہتے ہیں نا جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. کوئی آیا لے کے چلا گیا، کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا. میرے مولا تجھ سے گلا نہیں، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. تو پھر یہ وہاں جا کے تو کوئی خالی نہ آتا، اور یہاں بیٹھ کے ہر بندہ ہی خالی رہ جاتا. یہ اپنے اپنے عقائد ہوتے ہیں، یہ اپنا اپنا مقدر ہوتا ہے کہ انسان کون سی نیت لے کے یہاں بیٹھا، کون سی نیت لے کے وہاں گیا. تو یہ آزمائشیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش پہ پورا اترنے کی توفیق دے. جو تکلیف ہو اور ہم اپنے اللہ پاک کے قریب رہ سکیں، اللہ پاک کے قریب رہ جائیں، اپنے رب کو رب مانیں، اور دین دنیا ہر چیز سے بڑھ کر ہم اپنے اللہ پاک سے عشق کریں، محبت کریں، اس کے فیصلے کو اپنی رضا سمجھیں، رضا الہی میں راضی ہو جائیں. پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی جو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. آپ دیکھیں نا وہ پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے وہ والی کائنات، جن کے لیے یہ دنیا بنائی گئی، انہوں نے کیا کچھ نہیں سہا، کیا تکلیفیں، کیا کچھ، کیا آزمائشیں. تو ہم تو خطا کر بندے ہیں. اللہ باقی بندہ فانی فنا ہونے والے ہیں. جتنی مرضی ہمارے پاس روپیہ پیسہ سارا کچھ ہوگا پھر بھی فنا کا مقام ہے. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ دے بے اولادوں کو صاحب اولاد کرے. یہاں ہی جو بیچارے نہیں جا سکتے، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبولیت کے شرف عطا فرمائے. اور یہ دکھ کسی کو نہ دکھائے، سجنوں دشمنوں پہ خیر. اللہ تعالیٰ اولاد کی کمی کسی کو نہ دے. علی ویر ہے، میرے بچے ہیں جو بھی ہیں، جو اب تڑپ ہوتی ہے، جن کے پاس بیٹیاں ان کو تڑپ ہے، اللہ تعالیٰ بیٹے دے. جن کے پاس بیٹے ان کی تڑپ ہے، اللہ تعالیٰ بیٹیاں دے. جن کے پاس بیٹیاں اور بیٹے نہیں ہیں ان کی تڑپ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد دے. اللہ تعالیٰ نیک فرما بردار اولاد دے. اور کئیوں کی ایسی بدبخت اولاد ہے کہ ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسی اولاد اللہ تعالیٰ نہ دے. ادھر مجھے ایک بلکہ کمنٹ بھی ایسا آیا ہوا تھا تو میں نے کہا توبہ توبہ کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ اولاد کو نیک بنائے. تو ہمارے لیے صدقہ جاری اور ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ. تو یہ باتیں ہیں ساری. تو ادھر میں صبح دیکھ رہی تھی جہاں آسیہ اور جو مہوش اور جاوید ویر سارا جو گھر کا نقشہ بتا رہے ہیں. اور ابھی واقعی جب تک گھر بنتا نہیں ہے نا سمجھ نہیں آتی کیا بن رہا کیا نہیں. لیکن یہ جو بندہ بنا رہا ہوتا ہے اس کو تو پتہ ہوتا ہے نا میں نے کدھر کیا بنانا. تو جو باتیں اس نے کہی ہیں نا جاوید ویر نے، تو وہ بڑی سچی باتیں کی ہیں. کیونکہ مجھے پہلے سمجھ نہیں آتی تھی یہ جو ان کا پیچھے روم کھلتا ہے نا، جو بیٹھک نما بنا ہوا ہے جدھر پیچھے وہ ٹائل شائل لگی ہوئی ہے اور فیاض والے گھر کی سائڈ نکلتا ہے، وہ کدھر کمرہ ہے. اب جب یہ پورا توڑا ہے نا تو پتہ چلا وہ آسیہ کا جو روم ہے نا اس کے پیچھے وہ روم ہے. تو ان لوگوں نے کیوں انہیں وہ بیچاروں کو روم نہ دیا؟ وہ ایک صاف ستھرا کمرہ بنا ہوا تھا. بعد میں انہوں نے توڑ کے ایک ادھر جو کمرہ تھا وہ بیچاروں نے لیا، ادھر سامان رکھا. پھر ایک وہ آگے جو انہوں نے کچن بنایا سین میں تھا وہ، تو وہ ایک صاف ستھرا کمرہ انہیں دے دیتے. تو وہی بات ہے کہ جب انسان گھر بنائے نا تو اس طریقے سے بنائے کہ اگر 2 بھائی ہیں یا 3 ہیں نا تو وہ آپس میں حصہ کر لے. کہ اس نے بتایا میرے سسرال والوں نے مجھے ایک بھینس دی تھی، وہ میں نے بیچ کے جب انہوں نے گھر سیٹ کیا ہوگا نا، شادی جب ہوئی ہے مہوش اور اس کی عباس کی، تو وہ میں نے لگایا تھا. آج وہ پیسہ میرے کس کام آیا؟ میں نے پتھر لگوایا، سارا کچھ کیا. آج ادھر سارا پیسہ مجھے ظاہر لگانا پڑ رہا. تو یہ غریب بندے کی جو جمع پونجی تھی وہ بیچارے کی ادھر لگی. اس وقت اس کو نہ واش روم بنوانے دیا گیا، اس لیے تو پھر آسیہ ناراض ہو گئی تھی. ظاہر ہے جو مائکے کی چیز ملی ہوتی جب وہ بھی بک گئی اور وہ لگ گیا پیسہ، اور پھر اس کو بیچاری کو اس حساب سے کچھ بھی نہ ملا تو پھر اگلے نے بولنا ہی تھا نا. اب دیکھیں نا
कितना उन्होंने रुपया कर के जमा किया होगा, अब घर बनेगा माशाल्लाह से, आगे बच्चियां जवान हो जाएंगी, उनकी शादियां आ जाएंगी। और जहेज़ देखा, कितना जहेज़ देना पड़ता है पाकिस्तान में, हमें देख लेना। हर बंदा तो नहीं है, जो गाँव के लोग हैं ये देख लें, फिर इन्हें कितना होता है, हर चीज़ को देखा जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, अब चाहिए ना इनको, उनकी बेचारों की सपोर्ट करें, कोई थोड़ा बहुत है उनमें करें जितना पैसा। अब वो सारा आ गया अब्बास के हिस्से में, हालांकि वो भी किसी काम नहीं है, वो भी इन्होंने वो जो पुराने तरीके के घर बने हुए हैं, तो वो भी जब बनाएंगे तो नया ही बनाएंगे। जब जदीद दौर है जी, उधर फ़याद का घर है माशाल्लाह से, उधर देख लो हुमैरा का घर है, उधर जो है सबके घर अच्छे हैं, तो हर बंदे ने फिर करना है ना, वैसा घर बनाना है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।